अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? ठीक ठाक है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं, डेट इज़ अबाउट ग्रूम्ड वुमेन, एलिगेंट वुमेन, और किस तरह से औरत अपने आप को ग्रूम्ड कर सकती है, एलिगेंस उसमें पैदा हो सकती है और वो ग्रेसफुल लग सकती है। मैंने बहुत सी ऐसी औरतों को देखा है जो कि बिल्कुल नॉर्मल शक्ल की होती हैं, उनके फीचर्स बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, लेकिन वो इतनी ग्रेसफुल लगती हैं, इतनी वो ग्रूम्ड होती हैं, अपने आप को बहुत ही वो अच्छा और बड़ा ग्रेसफुल और एलिगेंट तरीके से रखती हैं। लेकिन बहुत ही खूबसूरत और बड़े अच्छे फीचर्स की और बड़ी प्यारी प्यारी औरतों को मैंने ना, यकीन करें कि अपने आप को छोड़ते हुए देखा है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना, आपने अपना ध्यान रखना है और अपने आप का ख्याल रखना है। आज आपको 25 ऐसी ग्रूमिंग हैबिट्स बताऊंगी, बहुत छोटी सी हैं, आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में करते भी हैं, और उनमें से बहुत सी चीज़ें आप इग्नोर कर देते हैं और आपके इर्द गिर्द हो रही होती हैं चीज़ें, लेकिन आप सोचते हैं कि बस जी अब मैं थक गई हूँ, मुझे कोई ज़रूरत नहीं अपना ख्याल रखने की। लेकिन अगर आप अपना ख्याल रखेंगी ना, तो आप खूबसूरत भी लगेंगी। और मेरे ख्याल से कोई ऐसी औरत नहीं है दुनिया में जिसको खूबसूरत लगने का दिल नहीं करता, या वो ये नहीं चाहती कि मैं प्यारी लगूँ या मेरी कोई तारीफ़ करे। तो सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज हम बात करेंगे ग्रूम वुमेन पे, एलिगेंट वुमेन पे। ये सारी ग्रूमिंग हैबिट्स और जो टिप्स हैं ना, ये आपको हेल्प करेंगी आपको बेस्ट फील कराने में, कि आप भी बेस्ट हैं, आप भी कोई इम्पॉर्टेंट चीज़ हैं, आप स्पेशल हैं। अपने आप को स्पेशल फील कराना है ना, तो ये हैबिट्स आपने ज़रूर अपनानी है। तो सर्दी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो हम काम करते हैं ना, वो अपनी स्किन का ख्याल रखते हैं। लेकिन ये कि मैंने बहुत सी ऐसी औरतों को देखा है कि वो सर भी उनका साफ़ सुथरा होगा, स्किन भी बहुत चमकदार होगी, हाथ भी बहुत अच्छे होंगे, कपड़े भी बहुत प्यारे पहने होंगे, लेकिन अल्टीमेटली वो एंड पे ना अपने पाँव को छोड़ देती हैं, पाँव इग्नोर कर देती हैं। हालांकि मैं कहती हूँ, शख्सियत आपकी नज़र आती है, सबसे पहले किसी की नज़र पड़ती है ना, तो आपके पाँव पे पड़ती है। इतनी फटी हुई हील्स होती हैं, बिल्कुल डार्क जो फीट होते हैं, ना उन पे कोई मॉइस्चराइज़र लगा होता है, ना कोई साफ़ सुथरे होते हैं। सबसे पहले आपने कोशिश करनी है कि बहुत ही छोटी सी हैबिट है, आपने ये करना है कि जिस वक्त भी आपने अपना मुंह धोया है ना, अपना पाँव भी साथ ही धोएं। पाँव धोने के बाद जैसे आपने फेस पे अपने मॉइस्चराइज़र लगाना है ना, साथ ही आपने अपना पाँव पे भी मॉइस्चराइज़ करना है। मॉइस्चराइज़र लगाएं। अगर आपके क्रैक्स हैं, हील्स बहुत फटी हुई हैं, वैसलीन लगाएं। अच्छा, मेरी क्या आदत है, मैं जब भी पाँव धोती हूँ या मैं शॉवर लेती हूँ, मैं साथ ही ना सॉक्स पहन लेती हूँ। मेरे बच्चे बल्कि हंसते, वो कहते हैं जी मामा का सॉक्स सीज़न शुरू हो गया। अब टिल मार्च तक मैंने सॉक्स पहननी है हर सूरत में। मुझे लगता है कि मेरे पाँव जो है ना, अगर बचे हुए हैं, साफ़ सुथरे रहते हैं, सॉक्स की मदद से रहते हैं। सॉक्स का मैं तकरीबन 6 का पैक ले आती हूँ, जो मेरा पूरा विंटर चल जाता है। मैंने घर में हर वक्त सॉक्स पहननी होती है। लोशन लगाया, क्रीम लगाई, वैसलीन लगाई, पाँव को सॉक्स में कवर कर लिया। कहीं बाहर जाना है ना, तो मैं बंद शूज़ नहीं पहन सकती, मुझसे ना बिल्कुल बंद शूज़ में मुझे घबराहट होती है। हाँ, ये कि अगर कहीं जाना है, बहुत कोई फॉर्मल है, कोई अगर मुझे पहनना पड़ता है, तो बहुत ही कम मैं शाज़ो नाज़र पहनती हूँ। लेकिन मेरी कोशिश होती है मैं थोड़े से ना आगे से ओपन पहनूँ शूज़। लाइक मुझे अगर हील भी कंफर्टेबल ना लगे, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ब्लॉक हील पहन लूँ। मैं वो जूता पहनती हूँ जो मेरे पाँव को कंफर्टेबल हो, क्योंकि मेरी स्किन बहुत सेंसिटिव है। आपने देखा होगा, मेरे हाथों की स्किन, मेरे पाँव की स्किन बहुत पतली है। तो जैसे कोई जूता अगर लग जाए ना, कट जाए, तो साथ ही इतना बुरा कट लगता है और इतने छाले से पड़ जाते हैं, मेरी पाँव की बहुत बुरी हालत हो जाती है। तो कभी आपने अगर किसी को देखा है ना कि उसने बहुत ही कोई हाई हील पहनी है, उसने इस तरह के पंप्स पहने हुए हैं, तो आप उसको कॉपी ना करने लग जाएं। आप वो जूता पहने जो आपके पाँव में ईजी हो, आपके पाँव को कंफर्टेबल रखे, और आप ख़ुद भी सुकून में रहें। अच्छा, मुझे याद पड़ता है कि मेरे क्योंकि पाँव ना आगे से थोड़े से चौड़े हैं, मैं नहीं पहन सकती बंद जूते जो आगे से बहुत ज़्यादा बंद होना, तो मैं पहनूँ तो मेरा मेरा दिल घबराने लग जाता है। तो होता है, हर बंदे की एक अपनी नेचर होती, वो कपड़े, वो जूते पहने। मैं हमेशा अपने व्लॉग्स में कहती हूँ, वो चीज़ अपनाएं, वो स्टाइल, वो जूता, वो कपड़ा पहने जो आपको कंफर्टेबल रखे, और उसके साथ साथ स्टाइल भी आप कैरी कर सकें। तो अपने स्टाइल के अकॉर्डिंग जूता लिया करें, अपने पाँव को साफ़ सुथरा रखें, मॉइस्चराइज रखें, और हमेशा सॉक्स पहना करें। मोस्टली देखा होगा, अक्सर लोगों के पाँव
پاؤں کے نیل ٹوٹ جاتے ہیں، ہاتھوں کے نیلز ٹوٹ جاتے ہیں. کیوں ٹوٹتے ہیں؟ کیونکہ جس طرح سے دیکھیں نا، اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کی سکن پھٹ گئی ہے، کریکس آ گئے، ہیلز پہ کریکس آئیں، تو سیم اسی طرح سے نیلز کو بھی موئسچرائزر چاہیے ہوتا ہے، اس کو بھی نمی نہیں مل رہی ہوتی ہے، تو وہ جس طرح ہارڈ ہوتے ہیں تو ہارڈ ہو کے وہ ایسے سٹک کی طرح ٹوٹ جاتے ہیں. تو اپنے نیلز کو بھی موئسچرائز رکھا کریں، ساتھ ساتھ جیسے ویزلین آپ نے ہیلز پہ لگائی ہے اسی طرح نا اپنے نیلز پہ لگائیں. اس کے ساتھ ساتھ نیلز کو فائل بھی رکھنا ہے. اگر آپ کو لمبے نیلز پسند ہیں تو آپ کی اپنی چوائس ہے، اگر آپ کو چھوٹے پسند ہیں فائل کیا کریں. اس کے ساتھ ساتھ کیوٹیکل بھی صاف کیا کریں، جو ڈیڈ سکن ہوتی ہے وہ بھی پاؤں سے اچھی طرح صاف کیا کریں. اب آتے ہیں سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ چیز کی طرف، جو کہ آپ کو بہت خوبصورت اور گروم بنائے گی، وہ ہے جی آپ کے ہاتھ. ہاتھ بہت پیارے لگتے ہیں. خیر مجھے اپنے ہاتھوں کا، نیلز کا، بالوں کا، اپنی سکن کا بہت خیال رہتا ہے. حالانکہ گھر کے کام بھی چل رہے ہوتے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، لیکن پتہ کیا مجھے یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم خود خوش ہیں نا، ہماری انر سیلف خوش ہے، ہم خوبصورت نظر آ رہے ہیں، تو ہم سب کو خوبصورت رکھ سکتے ہیں. اگر ہم اپنی ذات کا نہیں خیال رکھ سکتے، جو کہ ہماری پرائرٹی ہے، تو ہم کسی اور کا خیال کیسے رکھ سکتے ہیں؟ یہ ٹائم مینجمنٹ، یہ ٹائم نکالنا باپ نے ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں صبح جیسے اٹھتے ہیں نا، اٹھ کے بچوں کو اسکول بھیجا ہے، ناشتے سے فارغ ہوئے، اپنے لیے 10 سے 15 منٹ نکالیں، اپنے لیے گرومنگ کا ٹائم نکالیں، اپنے آپ کو ایلیگنٹ بنائیں، گریسفل نظر آئیں. اور یقین کریں کہ جب آپ صبح اٹھتے ہیں نا، اٹھ کے اپنے آپ کو اتنا ٹائم دے دیتے ہیں نا، تو آپ بڑے ہی مزے سے سارا دن فریش فیل کرتے ہیں. ہاتھوں کی طرف آتے ہیں جی. ہاتھوں کا بھی یہی سیم ہوتا ہے، سارا دن ہم نے ہاتھوں سے کام لینا ہوتا ہے، رگڑتے ہیں ہم ہاتھوں کو، جگہ جگہ پہ سے کام لے رہے ہوتے ہیں بیچاروں سے. تو اسی طرح اس کو بھی اچھی طرح دھونے کے بعد آپ نے نا ہینڈ واش رکھیں. سوپ سے ہاتھ نہ دھویا کریں، کیونکہ سردیوں میں سوپ سے نا ہاتھ بہت جلدی ڈرائی ہوتے ہیں. ہینڈ واش رکھیں. اگر ہینڈ واش یوز کیا ہے اس کے بعد موئسچرائزر لگائیں، ویزلین لگائیں. ہاتھوں کے نیلز کو بھی سیم اسی طرح، اگر آپ کو شوق ہے، اچھے لگتے ہیں، لمبے نیلز رکھنا چاہتے ہیں تو رکھیں. اور اگر آپ کے نیل ٹوٹ جاتے ہیں، کئی لوگوں کو ویسے کمی ہوتی ہے، پرابلم ہوتی ہے کیلشیم کی، نہیں ان کے نیلز اتنے ٹکتے، ٹوٹ جاتے ہیں. میرے بھی ایک آدھ ٹوٹا رہتا ہے اکثر. تو اگر آپ نے کہیں جانا ہے، آپ آرٹیفیشیل نیل لگائیں، اب تو ہر سائڈ سے آپ کو نیلز مل جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے آف ڈیز میں نا آپ نیل پینٹ لگائیں. میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں جب میرے آف ڈیز آتے ہیں نا، میں نیل پینٹ لگاتی ہوں، کیونکہ دل کرتا ہے نا. تو اب باقی دنوں میں تو نماز پڑھنی ہے تو ایک کمپلشن ہے، آپ نہیں لگا سکتے. تو باقی دنوں میں آپ جس دن میں آپ کے آف ڈیز چل رہے ہوں تو آپ اپنی نیل پینٹ کو انجوائے کریں. دیکھیں انسان جب تک اپنی زندگی کو انجوائے نہیں نہ کرتا، اس میں مزہ نہیں لاتا، اس میں ایکسائٹمنٹ نہیں پیدا کرتا، نئی نئی چیزیں نہیں ٹرائی کرتا، تو زندگی بالکل ایک روٹین میں چلتی ہے اور روٹین لائف بورنگ ہو جاتی ہے. تو اپنی لائف کو نا چینج کریں گے نا تو آپ کو مزہ بھی آئے گا. ہاتھ اچھے لگ رہے ہوں گے تو دل بھی خوش ہوتا ہے، بہت پیارا فیل کریں گے. کئی عورتوں کو پازیب پہننے کی، چھوٹی سی پائل پہننے کی بہت عادت ہوتی ہے اور انہیں بڑی پیاری لگتی. شادی ہوئی اور میں نے اسی روٹین کو کنٹینیو رکھا. پھر میرے بچے ہوئے، کچھ عرصہ مجھے لگا کہ میں نے نا درمیان میں چیزیں اسکپ کر دی ہیں، اور جیسے ہی میں نے وہ چیزیں چھوڑی تھیں، سچ میں اسٹریس میں چلی گئی تھی، میں ٹینشن میں چلی گئی تھی، کیونکہ میں اپنا خیال نہیں کرتی تھی. جب میں اپنا خیال نہیں کرتی تھی تو میں کسی کا خیال کیسے پراپرلی کر سکتی ہوں؟ اپنا خیال رکھنا شروع کیا، اپنے بچوں کا خیال پراپر رکھنا شروع کیا، تو یقین کریں مجھے لگتا ہے میں دوبارہ زندگی جینے لگ گئی ہوں. تو آپ نے گروم کرنا ہے نا، اس ایلیگنٹ نظر آنا ہے، تو یہ سوچیں کہ آپ نے ساتھ ساتھ جینا بھی شروع کر لیا دوبارہ. جو انسان، جو عورت اپنا خیال کرتی ہے نا، اپنے آپ کو گروم وومن بناتی ہے، ایلیگنٹ نظر آتی ہے، گریسفل ہوتی ہے، وہ دوبارہ سمجھ لیں وہ دوبارہ جینا سٹارٹ کرتی ہے. تو آپ نے اب جینا سٹارٹ کرنا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ نے اس کو نا نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے. اچھا، اب اس کے بعد بہت امپورٹنٹ چیز ہے ہمارے بال. میں اکثر اپنے ولاگز میں بتاتی ہوں کہ بالوں کو کم از کم ہفتے میں 2 دفعہ ضرور آئلنگ کریں. آئلنگ مسٹ ہے کیونکہ ڈرائنس بہت زیادہ ہے. سمرز میں بھی خیر مجھے تو ڈرائنس ہوتی ہے، لیکن ونٹرز میں تو بہت زیادہ ڈرائنس ہوتی ہے. جس کو کہہ لینا کہ نہیں بھی ہوتی اس کو بھی ڈرائنس فیل ہوتی ہے. تو 2 سے 3 دفعہ تو ضرور آئلنگ کریں. آئل آپ گھر پہ بنائیں یا باہر سے لے آئیں. سرسوں کا آئل، دیکھیں ہمارے بزرگ بڑے تو سرسوں کا آئل ہی لگاتے تھے، تب تک تو یہ اتنی چیزیں ہوتی ہی نہیں تھی، تو کتنے ان کے پیارے بال ہوتے تھے. لیکن کوئی بات نہیں، ابھی وقت اتنا ہاتھ سے نہیں گیا. ہم نے بھی اپنے بالوں کا بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ شخصیت آپ کی اگر لگتی ہے نا نمایاں، خوبصورت، ایلیگنٹ آپ لگتی ہیں تو وہ بالوں کی وجہ سے لگتی ہیں. اگر آپ کے بال اچھے ہیں، شائن کر رہے ہیں، خوبصورت ہیں، چاہے لمبے نہیں ہیں،
आप जितना भी रखना चाहती हैं, चाहे शोल्डर लेंथ हो, नीचे हों थोड़े से, लेकिन आप ना खूबसूरत आपके बाल होने चाहिए, अच्छे होने चाहिए। जैसे आपने शॉवर लिया ना, हल्का सा बालों को ना आप इस तरह से सेट कर लें कि सारा दिन आपका ना बहुत अच्छा और बड़ा प्लेजेंट सा गुजर जाए। और इसके साथ साथ ऑयलिंग हो गई, आपने अच्छा सा एक शैम्पू यूज़ किया, कोशिश करें सल्फ़ेट फ्री यूज़ करें, कंडीशनर यूज़ किया, मास्क भी ज़रूर यूज़ किया करें, क्योंकि मास्क से ना बालों में एक जान आती है, एक शाइन आती है। फिर उसके बाद आपने 6 से 8 हफ़्ते के अंदर अंदर अपने बालों को ट्रिम ज़रूर करना है, चाहे ख़ुद कर लें, चाहे अगर आपको कर सकती हैं ना, देखिए कुछ लोग कर लेते हैं ट्रिम, इस वजह से मैं आपको ये बता रही हूँ। अगर आप नहीं कर सकती, पार्लर से कराना चाहती हैं, सैलून पे जाना चाहती हैं, तो 6 से 8 हफ़्ते के बाद अपने बालों को ना 1-1.5 इंच ट्रिम करा लिया करें। उससे होता क्या है कि बाल डेड निकल जाते हैं और बड़े नीट लुक आ जाती है, फाइन से बाल हो जाते हैं। और स्टाइल भी ऐसा करें कि जो आपके ना फेस पे सूट करे, ताकि आप कैरी करें ना जब बालों को कपड़ों के साथ सारा दिन, तो आप बड़ी खूबसूरत और एलिगेंट लगे। देखें, ग्रूम औरत हमेशा एलिगेंट होती है। जो डे बाय डे अपने आप को ग्रूम करती है ना, अपने आप को पॉलिश करती है, अपने आप को निखारती है, वही औरत एलिगेंट और ग्रेसफुल लगती है। कल के व्लॉग में मैंने आपको होम रेमेडीज़ 3-4 शेयर की हैं, जिसमें आपके हेयर केयर की रेमेडीज़ हैं, फेस केयर की रेमेडीज़ हैं, फीट केयर की रेमेडीज़ हैं, जो कि आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल बेज़रर हैं, क्योंकि होम रेमेडीज़ हैं और घर में वो चीज़ें आपकी अवेलेबल हैं, बिल्कुल चीप भी हैं। तो ये आप चीज़ें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इसके साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ आ जाती है, आपका चेहरा। देखें, एक बाल, एक पाँव, एक हाथ और एक चेहरा, ये चीज़ें नुमायाँ हैं, ठीक है। अगर आपका चेहरा खूबसूरत नहीं है, आप डल आप लग रहे हैं, स्किन फ्रेश नहीं है, आप वीक फील कर रहे हैं, किसी तरह से भी आपको स्ट्रेस है, टेंशन है, तो वो आपके चेहरे पे नुमायाँ होती है। तो आपने सबसे पहले तो काम करना जी, अपने फेस को फ्रेश रखना है। सर्दियों में क्योंकि ड्राइनेस बहुत हो जाती है, तो आपने अपनी हाइड्रेशन का सबसे पहले ख्याल रखना है। अगर आप पानी पूरा पीते हैं, प्रॉपर पीते हैं, 6 से 8 ग्लास पानी आप सर्दियों में भी इंटेक करते हैं, तो आपकी स्किन फ्रेश होगी। आप ये लिखवा लें, अगर आप पानी कम पीते हैं, जो इंसान पानी कम पिएगा उसकी स्किन ड्राई हो जाएगी, बहुत ड्राई हो जाएगी। नो डाउट लोशन, क्रीम, मॉइस्चराइज़र, वैसलीन सब कुछ मौजूद है, लगा के आप सॉफ्ट फील करेंगे, सारा कुछ होगा। लेकिन अगर आप प्रॉपर अपनी स्किन को हाइड्रेट रख सकते हैं, तो वो पानी के ज़रिए रख सकते हैं। अपनी स्किन को अगर फ्रेश रखना है ना आपने, तो पानी का इंटेक बहुत करें। इसके साथ साथ आपने अपने फेस को दिन में 2 दफ़ा कम से कम धोना है, चाहे सर्दी है चाहे गर्मी है। गर्मियों में तो खैर 2 से 3 दफ़ा भी हो जाता है, लेकिन सर्दियों में भी आपने अपने फेस को ट्वाइस अ डे धोना है। वो किस तरह से, आप सुबह धोएं नाश्ते के बाद, एक दफ़ा इवनिंग में जब आपका काम ख़त्म हो गया तब आप अच्छा सा ना फेस वॉश ले लें। मॉइस्चराइज़ करें अपने फेस को लाजमी। सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं, सन ब्लॉक मस्ट है, चाहे सर्दियां हैं चाहे गर्मियां हैं, चाहे इंडोर हो चाहे आप आउटडोर हो, सन ब्लॉक आपने स्किप नहीं करना। इसके साथ साथ आप देखें, अगर आपके फेशियल हेयर्स हैं, लाइक अपर लिप्स हैं, आईब्रोज़ आपकी ख़राब हैं, मुझे बल्कि एक कमेंट भी आया था कि आईब्रो बनाना जो है वो गुनाह है, सारा कुछ। लेकिन देखें, कुछ ऐसे भी लेडीज़ हैं जिनके बहुत बाल होते हैं और उनकी मशाबत ना मर्दों से हो रही होती है। यकीन करें कि वो एक्स्ट्रा हेयर ज़रूर रिमूव कराएं। हाँ, कई औरतों को नहीं पसंद शेप बनाना, तो मत बनाएं, लेकिन एक्स्ट्रा हेयर जो कि आपके बाल मुँह पे अच्छे नहीं लग रहे, देखें आपने साफ़ सुथरे लगना है, प्यारे लगना है, एलिगेंट लगना है, खूबसूरत लगना है। अपने हस्बैंड के लिए भी तो करना ना ये सारी आपने एफर्ट, क्योंकि जो चेहरे के बाल होते हैं वो बहुत नुमायाँ होते हैं। अपर लिप्स पे अगर बाल हैं, आप खुद सोचें कि आपके होंठों के ऊपर बाल नज़र आ रहे हो तो कितने वो गंदे लगते हैं। तो इसलिए आपने ना एक्स्ट्रा बालों को ना ज़रूर रिमूव करना है, चाहे आप प्लकिंग करें चाहे आप थ्रेडिंग करें, लेकिन ज़रूर कर लें। अगर बाहर नहीं जा सकते, खुद सीखें, बहुत आसान है, बंदा कर सकता है, उल्टा पैसों की भी बचत है। इसके बाद लिप केयर बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि उनके लिप्स सर्दियों में इतने ड्राई होते हैं, फटे होते हैं। चेहरा बहुत साफ़ सुथरा होगा, लिपस्टिक लगी होगी, पैची लिपस्टिक होगी, लिपस्टिक का पता लग रहा होगा कि नीचे होंठ सारे ख़राब हैं। क्यों? क्योंकि ना वो स्क्रबिंग करती हैं, ना लिप्स का प्रॉपर ख्याल रखती हैं। और कई औरतों को तो आदत होती है कि वो लिप्स को ना काटती हैं, तो वो ब्लड और अजीब सी हालत की होती है लिप्स को ना काट करके। तो आपने लिप बाम यूज़ करनी है। वैसलीन, अगर लिप बाम नहीं है घर में, वैसलीन है तो वैसलीन इज़ द बेस्ट। आप वैसलीन लगाएं, रात में लगा के सोएं, इतने अच्छे साफ़ और नीट एंड क्लीन आपके लिप्स हो जाएंगे। अच्छा, मैंने ना लिप्स की लिकिंग के साथ साथ आपसे एक बात करनी थी। मैंने अक्सर लेडीज़ को देखा है, किसी एज
میں بھی ہیں. نیل بائٹنگ کی بہت بری عادت ہوتی ہے, نیلز کھانے کی بہت عادت ہوتی ہے, نیلز کو کترنے کی بہت بری عادت ہوتی ہے. تو ایک تو یہ نحوست ہے, اس کو نہ کیا کریں, اور دوسرا یہ کہ آپ کے ہاتھ بہت گندے لگتے ہیں, اتنے خراب, اتنے رف ہینڈز اور اتنے بدنما ہاتھ لگتے ہیں نا. یہ عادت چھوڑ دیں. ایک لپ لکنگ کی اور ایک نیل بائٹنگ کی عادت آپ نے بالکل کوئٹ کرنی ہے, چھوڑ دینی ہے. آپ یہ سوچیں کہ یہ میں کروں گی تو یہ میری شخصیت کو نا اوپر سے نیچے گرا دے گی. بالکل میری جو شخصیت ہے وہ 100 سے 0 پہ آ جائے گی. اگر آپ نے اچھا لگنا ہے, پیارا لگنا ہے, آپ کے ہاتھ, آپ کے ہونٹ, آپ کے پاؤں, آپ کے بال, آپ کی سکن نمایاں ہوتی ہے. آپ نے ان چیزوں کو نا گروم کرنا ہے, آپ نے مزید خوبصورت نظر آنا ہے. ایک بہت ہی بری ہیبٹ جو کہ اکثر لیڈیز میں ہوتی ہیں, اچھے کپڑے پہنے ہوں گے, اچھے جوتے پہنے ہوں گے, بال بڑے پیارے بنے ہوں گے, میک اپ بہت خوبصورت کیا ہوگا, لیکن ان سے نا یقین کریں اتنی بری اسمیل آتی ہے, کیونکہ اپنی اسمیل آپ کو محسوس نہیں ہوتی, ساتھ بیٹھنے والے کو محسوس ہوتی ہے. اس کے لیے وہ اتنی آکورڈ سچویشن ہو جاتی ہے, نہ وہ آپ کے پاس سے اٹھ سکتا ہے, نہ آپ کو بتا سکتا ہے. اسمیل, باڈی اسمیل ہر انسان کی ہوتی ہے. جب آپ نے شاور لینا ہے, آپ نے کوشش کرنا ہے باڈی مسٹ بڑے پیارے سے آ گئے, آپ باڈی پہ پھیر سکتے ہیں لوشن کو, اور بڑی پیاری خوشبو رہتی ہے, سارا دن تک رہتی ہے, باڈی بڑی اچھی آپ کی نا اسمیل دے رہی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ نے ڈیلی روٹین میں سارا دن آپ نے منیمل سا میک اپ کر لینا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے بہت ہیوی سا میک اپ کرنا ہے. اپنے فیچرز کو انہانس کریں, ہلکا سا لائٹ سے لپسٹک لگائیں, اچھے سے بال بنائیں. منیمل میک اپ سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی لک بھی ایلیگنٹ ہو جاتی ہے, میک اپ بھی نمایاں نہیں ہوتا, اور آپ بہت ہی گریسفل نظر آ رہے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میک اپ ایسا ہونا چاہیے جو لائٹ بھی ہو اور نیچرل لگے, آپ کا پتہ ہی نہ چلے کہ آپ نے میک اپ کیا ہوا ہے. اب تو اتنے پیارے پیارے میک اپ برانڈز آ گئے ہیں, یقین کریں کہ لگائیں تو پتہ نہیں چلتا کہ آپ نے میک اپ کیا, لیکن آپ خوبصورت نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. نیچرل فیچرز کو اپنے نمایاں کریں, لائٹ سا بالکل نیچرل سا میک اپ کریں, اور پھر بتائیے گا آپ کتنی خوبصورت نظر آتی ہیں. جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ جوتے وہ پہنیں جو آپ کی شخصیت پہ اچھے لگیں, آپ کے پاؤں پہ اچھے لگیں, جو آپ کو کمفرٹ دیں, جو آپ کو سٹائل بھی دیں. اسی طرح سیم جو کپڑے پہنے وہ آپ کے سٹائل کے مطابق ہوں, آپ کی باڈی جو سٹرکچر کے مطابق ہوں, باڈی شیپ کے مطابق ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کمفرٹ بھی دیں. ایسا کپڑا ہرگز نہ پہنیں یا کسی کو کاپی نہ کریں کہ جو اس کو اچھا لگ رہا ہے تو میں بھی اس کو فٹافٹ کاپی کروں اور میں پہنوں. ایسے نہیں ہوگا. آپ کی باڈی ٹائپ, آپ کا باڈی سٹرکچر, باڈی فزیک ڈفرینٹ ہے, اور ایسا کپڑا پہنیں کہ جو آپ کو نا کمفرٹ دے, سٹائل بھی ہو, آپ کیری بھی کر سکیں اور کمفرٹ کے ساتھ کیری کر سکیں. نہ کہ آپ کسی کو دیکھ کے, تو وہ کہتے ہیں نا کسی کا منہ لال دیکھ کے اپنا منہ بھی تھپڑ مار کے, چپیڑ مار کے لال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنا سٹائل وہ بنائیں جو آپ کا ہو, انڈیپینڈنٹ اپنا جو سٹائل کریٹ کریں. آپ کا سٹائل کوئی اور کاپی کرے, آپ کسی کا سٹائل کاپی نہ کریں, کیونکہ آپ نے اپنا کمفرٹ لیول دیکھ کے کپڑے پہننے ہیں, اپنے باڈی سٹرکچر کے اکارڈنگ کپڑے بنوانے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ڈیلی جو ہے نا فیشن سینس, فیشن سٹائل چینج ہو رہے ہیں. آپ نے اپنے فیشن کو ماڈیفائی کرنا ہے, اپنے سٹائل کو ماڈیفائی کرنا ہے اپنی ایج کے اکارڈنگ. یہ میں نہیں کہتی کہ اگر آپ 40s میں آ گئے تو آپ کپڑے پہننے بند کر دیں, اسٹائلش کپڑے نہ پہنیں, فیشنیبل کپڑے نہ پہنیں, لیکن ماڈیفیکیشن کے ساتھ نا. دیکھیں جو آپ کو پہنا ہوا بھی اچھا لگے, آپ ایلیگنٹ بھی لگیں, گریسفل بھی لگیں, اور آپ کا کمفرٹ بھی زون بھی جو ہے نا وہ خراب نہ ہو نا. نہ زیادہ کپڑے کھلے ہوں, نہ زیادہ فٹڈ ہوں. ایسے کپڑے ہوں جو آپ کی نا فیچرز کو, باڈی کے پارٹس کو زیادہ ہائی لائٹ نہ کرے, زیادہ پرومیننٹ نہ کرے. بہت اچھا سا, بہت پیارا سا, سوفسٹیکیٹڈ سی اگر آپ کی لک ہوگی نا تو آپ خود بخود ایلیگنٹ لگنے لگ جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اپنی ایسیسریز کو بھی ضرور کیری کریں. اگر میں سوچتی ہوں, اگر میں آپ کو مشورہ دوں تو میں ہمیشہ واچ کو پہنتی ہوں. مجھے واچ پہننا بہت پسند ہے, بہت مجھے لگتا ہے کہ میں ایلیگنٹ لگتی ہوں, میں گریسفل لگتی ہوں اگر میں واچ پہنتی. اس کے ساتھ ساتھ جیولری اچھی سی لائٹ سی کیری کریں, رنگز پہن لیں, کوئی چھوٹی سی چین پہن لیں. جو چیز آپ کیری کریں نا بہت ایلیگنٹ اور بڑی سوفسٹیکیٹڈ ہونی چاہیے. آپ جب کپڑے, جوتے, ایسی چیزیں پہن کے باہر جائیں نا, کسی بھی محفل میں جائیں, تو ایک تو آپ کے کیری کرنے کا طریقہ ایسا ہو کہ کوئی بھی بھول نہ سکے, اور اس کو ہمیشہ آپ کی لک, آپ کا سٹائل, آپ کی ایلیگنس, آپ کی پرسنالٹی
अनफॉरगेटेबल होनी चाहिए, आपकी लुक ऐसी होनी चाहिए कि जिससे कॉन्फिडेंस और सेल्फ़ केयर नज़र आए, कि सबको पता हो कि ये बंदी अगर कोई चीज़ कैरी करती है ना, ये बाहर आती है, कुछ भी पहनती है, चाहे वो कितना चीप हो, कितना महंगा हो, लेकिन उसे कैरी करना आता है, वो बड़ी ग्रेसफुल लेडी है और इसके साथ साथ ग्रूम्ड वूमेन है। अगर आपने ग्रूम वूमेन बनना है, अपना कॉन्फिडेंस लेवल को भी आपने अप रखना है और अपनी सेल्फ़ केयर का बहुत ध्यान रखना है और हेल्दी ईटिंग किया करें। वैसे मैं आज हेल्दी ईटिंग नहीं करी, चाय के साथ मैं केक रस खा रही थी। चलें जी, कभी कभार ये चलता है। अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं तो ये सारे काम तो चलते रहने हैं। तो आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है कि आप कौन सी हैबिट्स को अपनाया है और आप बहुत ही आप में इम्प्रूवमेंट आई है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज के व्लॉग में आपको कौन सी बात सबसे अच्छी लगी है। और क्योंकि आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है और यकीन करें दिल से खुशी होती है जब आप इतना प्यार, इतनी मोहब्बत दिखाते हैं। तो मिलती हूँ कल के व्लॉग में, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।